नाज़रीन इकराम, अल्लाह अज़्ज़ व जल की अता करदा इस अजीम कायनात की तख्लीक के बेशुमार मज़ाहिर ऐसे हैं जो मुख्तलिफ निज़ाम कुदरत से इसके हुस्न को दुबाला करते हैं और इसे एक ख़ास अंदाज में मुतवाज़न रखे हुए हैं, और यही इस कायनात का हकीकी हुस्न है जिसके बायस ये कुर्रा अर्ज़ हरी भरी और ख़ूबसूरत चीज़ों से माला माल है। लेकिन अगर यहाँ ये कहा जाए इन सब खूबसूरत तख्लीक़ात और मुतवाज़न सिस्टम का सेहरा आतिश फ़िशां सिस्टम को जाता है, तो यकीनन आपको एक हैरत का झटका ज़रूर लगेगा कि एक ऐसा मादा जो कि पल भर में सैकड़ों हज़ारों लोगों को लुक़्मा अजल बना देता है, वो कैसे इस कायनात की खूबसूरती और इसका तवाज़न बरकरार रखने में मददगार साबित हो सकता है। तो दोस्तों, इसका जवाब है कि ये बात 100% हकीकत से ताल्लुक़ रखती है कि आतिश फ़िशानी से ज़मीन का कुदरती तवाज़न और ख़ूबसूरत माहौल बरकरार रहता है, क्योंकि अगर ज़मीन पर आतिश फ़िशां ना होती तो आज ये कुर्रा अर्ज़ ना तो अपने अंदर हरे भरे हुस्न से माला माल मनाजिर समोए होती और ना ही इंसान और जानवर इसमें सुकून पजीर होते, बल्कि इन सब की जगह एक वीरान और बंजर ज़मीन होती। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि साइंस के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाला हर फर्द इस बात से बखूबी वाकिफ़ है कि ज़मीन अपने अंदर बेपनाह हीट रखती है, जिसका आम दर्जा हरारत तकरीबन 6000 डिग्री सेल्सियस है, और यही वजह है कि ज़मीन में इस कदर ज़्यादा दर्जा हरारत होने के बायस ज़मीन के अंदर हर शय पिघली हुई हालत में है, जिसे साइंस की ज़ुबान में मैग्मा बोला जाता है। सामीन ग्रामी, माहिरीन के मुताबिक जब ये मैग्मा किसी वजह से ज़मीन के अंदर हरकत करता है तो इसकी वजह से ज़मीन की टेक्टोनिक प्लेट्स हरकत में आ जाती हैं, जिसकी वजह से ज़मीन की सतह को ज़लज़लों की आफत का सामना करना पड़ता है। इसी दौरान जब ज़मीन की टेक्टोनिक प्लेट्स एक जगह से दूसरी जगह हरकत करती हैं और एक दूसरी से टकराती हैं तो इनकी वजह से पहाड़ी सिलसिले बनते हैं, जबकि ये भारी प्लेट्स बार बार दबाव पड़ने के सबब जब ज़मीन की ज़्यादा गहराई की तरफ हरकत करती हैं तो वहाँ मौजूद ज़्यादा दर्जा हरारत इन प्लेट्स के मेटल और पत्थर को पिघलाने का सबब बनते हैं, और यूं वो भारी टेक्टोनिक प्लेट्स भी वहाँ मौजूद मैग्मा की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। अब दर्जा हरारत जब और ज़्यादा बढ़ता है तो मैग्मा हल्की प्लेट से रास्ता बनाते हुए सियाल मादे और लावे की सूरत में ज़ोरावर तरीके से ज़मीन की सतह को फाड़कर धमाके से बाहर निकलता है, और इसी प्रोसेस को आतिश फ़िशानी कहा जाता है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप किसी फुटबॉल को पानी में पकड़ कर रखें और जब वो छूटेगा तो किस रफ्तार से बाहर आएगा। इसकी जांच के लिए साइंसदानों ने एक तजुर्बा किया जिसे उन्होंने हाई बीम लाइन प्रेशर का नाम दिया। उन्होंने हीरे के एक कैप्सूल में मसनूई लावा भरा और फिर एक्सरे के जरिए इसमें ज़बरदस्त तवानाई पहुंचाई ताकि ये देखा जा सके कि इसमें प्रेशर नाजुक तरीन हद तक पैदा हो चुका है या नहीं। याद रहे दोस्तों कि माहिरीन के मुताबिक लोहा और पत्थर ज़मीन के अंदर पिघली हुई हालत में रहते हैं, तब तक तो इन्हें मैग्मा के नाम से मौसूम किया जाता है, लेकिन जैसे ही वो मैग्मा ज़मीन की सतह को फाड़कर बाहर निकलता है तो वो लावे की शक्ल इख्तियार कर लेता है, यानी बाहर आने के बाद मैग्मा का नाम लावे में तब्दील हो जाता है। दोस्तों, कहा जाता है कि ज़मीन की सतह पर लावे के जम जाने से आतिश फ़िशानी पहाड़ों का एक सिलसिला शुरू हो जाता है। वाज़े रहे कि आतिश फ़िशां सिलसिले की 3 अहम इक़साम इस वक्त कुर्रा अर्ज़ पर मौजूद हैं: जिंदा आतिश फ़िशां, मुर्दा आतिश फ़िशां और खफ्ता आतिश फ़िशां। इनकी तफसील कुछ इस तरह से है कि वो आतिश फ़िशां जिसमें आतिश फ़िशानी का अमल गाहे बगाहे होता रहता है और लावा वगैरह का इखराज थोड़े वक्फे से जारी रहता है और इस अमल में तवील अरसा हाइल नहीं रहता, वो तमाम जिंदा आतिश फ़िशां कहलाते हैं। इनमें मादे के इखराज की रफ्तार कम ज़्यादा होती रहती है, जिसकी एक मिसाल वस्ती अफ्रीका में वाक़े एक ख़तरनाक आतिश फ़िशां है जो कि पिछले 2 अशरों में मुतअद्दिद दफ़ा फट चुका है। अगरचे इससे ज़्यादा अमवात तो रिकॉर्ड नहीं की गई, मगर इससे खारिज होने वाला लावा बहुत ख़तरनाक किस्म का होता है, क्योंकि सिर्फ एक दफ़ा धमाके के बाद इससे बहुत तेज़ी के साथ लावा बहना शुरू हो जाता है, जो कि करीब करीब की आबादी को जगह छोड़ने का मौका भी फराहम नहीं करता। दोस्तों, सन 2002 में इसी तरह ये पहाड़ अचानक फट पड़ा और गाढ़ा लावा तेजी से बहता हुआ 60 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से करीब के शहर गोमा में जा पहुंचा, और साथ ही शदीद धमाके की वजह से पहाड़ के टुकड़े, चट्टानें और राख फौरन ही 2 किलोमीटर के इलाके में फैल गए। मगर खुशकिस्मती से इसके बारे में पहले से वार्निंग जारी कर दी गई थी,
لہٰذا اطراف کی 3 لاکھ کی آبادی کو بر وقت محفوظ مقامات کی طرف منتقل کر دیا گیا تھا۔ سامعین، آتش فشاں کی دوسری قسم ان پہاڑوں کی ہے جن سے کسی زمانے میں آتش فشانی ہوتی تھی، مگر اب اس کا کوئی امکان نظر نہیں آتا اور یہ آتش فشاں مردہ آتش فشاں کہلاتے ہیں۔ آتش فشانی کی تیسری قسم میں ایسے پہاڑ شامل ہیں جو کہ خاصے طویل عرصے تک خاموش رہتے ہیں، اس کے بعد یکا یک آتش فشانی شروع کر دیتے ہیں۔ ان کو خفتہ آتش فشاں کہا جاتا ہے، جس کی مثال گوئٹے مالا میں واقع تاریخی اہمیت کا حامل سانتا ماریا آتش فشاں پہاڑ ہے، جو کہ تقریباً گزشتہ 500 سالوں سے بالکل خاموش تھا۔ پھر طویل عرصے کے بعد سن 1902 میں یہ ایک دفعہ پھر حرکت میں آیا اور شدید دھماکے کے ساتھ کافی زیادہ شدت کے زلزلے کے جھٹکوں کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا۔ اگرچہ اس آتش فشانی سے متعلق پہلے سے وارننگ جاری کر دی گئی تھی، مگر پھر بھی اس سے 5000 سے زائد افراد ہلاک ہوئے اور ایک بڑے پیمانے پر انفراسٹرکچر بھی تباہ ہوا۔ معزز ناظرین، یہ دھماکہ اتنا شدید تھا کہ پتھر اور چھوٹی چٹانیں 1,05,000 میل کے علاقے تک پھیل گئیں، جبکہ دھوئیں اور راکھ کے بادل کئی ہفتوں تک آسمان پر چھائے رہے۔ اس آتش فشانی کی وجہ سے سانتا ماریا جزوی طور پر تباہ ہو گیا تھا، جس کی یاد میں یہاں ایک ڈوم کمپلیکس تعمیر کیا گیا اور اب اس کے اطراف کی آبادی گنے کی کاشت میں خود کفیل ہونے کے باعث دنیا بھر میں مشہور ہے۔ اور ان کے متعلق ماہرین ارضیات کا کہنا ہے کہ گزشتہ 4,500 سال میں یہ آتش فشاں 13 بار لاوا اگل چکے ہیں، یعنی ہر 346 سال میں ایک بار ان پہاڑوں میں سے لاوا ابلا ہے، اور اس آتش فشانی کے آثار میلوں تک پھیلے ہوئے لاوے کی صورت میں دیکھے جا سکتے ہیں، جس نے زمین کو سیاہ پوش بنا رکھا ہے۔ لاوے کی یہ سرزمین شمالاً جنوباً مجموعی طور پر 80,000 مربع کلومیٹر کے رقبے پر محیط ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اس سے خارج ہونے والی راکھ اور گیسز کئی ماہ تک آسمان پر چھائی رہی تھیں اور بڑے پیمانے پر جغرافیائی تبدیلیاں بھی واقع ہوئی تھیں۔ لیکن یہاں سوال وہی ہے کہ اگر اس کرۂ ارض پر کوئی آتش فشاں کبھی پھٹا ہی نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟ تو سامعین محترم، ماہرین کے مطابق اگر ایسا کبھی نہ ہوا ہوتا تو آج زمین کا ماحول جانداروں کے لیے کارساز بھی نہ ہوتا۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ زمین کی ابتدا سے اس پر حد درجہ آتش فشاں پھٹے، جس سے آتش فشانی گیسز باہر نکلنا شروع ہو گئیں اور اس سے زمین کے اطراف میں ایک حفاظتی پرت بننا شروع ہو گئی، جس کے سبب زمین کا ایک سازگار ماحول تیار ہونا شروع ہوا، اور اس ماحول کے سبب آج ہر جاندار سانس لے پاتا ہے۔ اگر یہ سب معاملات نہ ہوتے، یعنی آتش فشاں نہ پھٹتے، تو گیسوں کا اخراج ممکن نہ ہو پاتا، جس کے سبب نہ تو زمین کے اطراف میں حفاظتی پرت بن پاتی اور نہ ہی ایسا ماحول ہوتا کہ کوئی جاندار سانس لے سکے، بلکہ اس کے بجائے زمین کے اطراف میں ویکیوم ہوتا، جیسا کہ چاند پر ہے۔ بس ثابت ہوا کہ میرے اللہ کا بنایا ہوا ہر نظام بالکل مکمل ہے اور ہر چیز میں اس کی اعلیٰ حکمت عملی پوشیدہ ہے، جسے حضرت انسان جلد یا بدیر سمجھ ہی لیتا ہے، اور جس کے بعد کم از کم ہر مسلمان سورۃ رحمان کی اس آیت مبارکہ کا مقصد بھی جان لیتا ہے، جس میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، پس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ قرآن مجید فرقان حمید کی اسی آیت مبارکہ کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ معلومات ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے گا، اور کمنٹس کی صورت میں اپنی قیمتی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔